अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज ही मर्दान के अंदर वज़ीर आला सुहेल अफरीदी की जानिब से एक बड़ा जलसा किया गया है। क्या ऐलानात किए गए हैं? क्या सुहेल अफरीदी लोगों की उम्मीदों पर पूरा उतरे हैं या नहीं उतरे? कौन सी अहम चीजें हैं जो सुहेल अफरीदी ने आज कौम के सामने रखी हैं और आगे पीटीआई करने क्या जा रही है? अगला लाहे अमल क्या है जिसका पूरी कौम इंतजार कर रही थी, वो आपके सामने रखना है। और साथ ही साथ ऐलान हो गया है, क्योंकि हम आपको मुसलसल बता रहे थे कि पिंडी और इस्लामाबाद को बंद किया जा रहा है, रास्ते बंद, स्कूल बंद, हॉस्टल बंद, अड्डे बंद, तो कुछ बड़ा होने वाला है। तो बिलाखिर ऐलान हो गया कि अमरीकी पाकिस्तान आ रहे हैं। अब बड़ी मुतजाद और अजीबोगरीब किस्म की खबरें चल रही हैं, वो भी अगर टाइम हुआ तो इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रख देंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले पिछले वीलॉग के अंदर मैंने डील की बात की थी और फिर वो टाइम कम होने की वजह से तफसीर के साथ वो डील मैं आपके सामने रख नहीं सका था। सीनियर सहाफी हारून रशीद साहब का यह दावा है खान को यह डील ऑफर की जा रही है। हालांकि डील के बारे में मैंने आपको बता दिया था, एक वीलॉग में मैंने जिक्र किया था कि खान को कहा जा रहा है 6 महीने के लिए आप खामोश हो जाएं, और पहले 3 साल कहा जा रहा था, फिर 6 महीने। लेकिन हारून रशीद साहब ने इस पर जरा रोशनी डाली है। वो कह रहे हैं कि एक बात जिसकी तस्दीक वो कहते हैं तकरीबन 100% हो चुकी है कि खान को डील ऑफर की गई है, जिसमें कहा गया है कि आप यहां से बनी गाला चले जाएं, बनी गाला के अंदर जो है वो आप रहें, कुछ टाइम गुजारें, और उसके बाद आप 10, 15, 20 दिन के लिए मुल्क से बाहर चले जाएं और वहां पे आप अपना इलाज मुआवजा कराएं और ज्यादा सख्त जो है वो बयानात मत दें और ये हुकूमत गिराने के चक्कर के अंदर ना पड़े फिलहाल, और हमारे साथ ताउन करें, हम आपके साथ ताउन करते हैं, और उसके बाद आप वतन जो है वो वापस आ जाइएगा। अब ये चीज अहम है। हारून रशीद साहब ने भी इस पर खदशे का इजहार किया कि खान अगर बाहर चला जाता है, हो सकता है वापस ना दिया जाए, जैसे वो मियां नवाज शरीफ साहब का जहाज वापस मोड़ दिया गया था तो वापस ना दिया जाए। जैसे नवाज शरीफ साहब ने मुशर्रफ साहब का जहाज नहीं उतरने दिया था, वो तो और बात है, वो डिक्टेटर थे, ताकतवर थे, उन्होंने अपना जहाज, आर्मी चीफ थे उस वक्त, उतरवा लिया था और फिर नवाज शरीफ साहब नहीं रहे थे। तो ये खदशा मौजूद है। और हारून साहब ये कहते हैं कि ये कोई इतनी बुरी डील नहीं है, यानी ये कहें कि बड़ी को अजीबोगरीब किस्म की पाबंदियां हैं कि खान को उसको नहीं मानना चाहिए। बहरहाल अब जो सुहेल अफरीदी साहब ने जो तकरीर की है ना, लोग काफी थे, जो सच्ची बात है, ऐसे ही बंदा तनकीद करना शुरू कर दे। जो जलसा हुआ है मर्दान के अंदर, अच्छी खासी तादाद थी। मैं नहीं कहता कि जो है वो लाखों लोग थे, अवाम का सुनामी था, समंदर था, लेकिन जितना जलसा होना चाहिए उतना जलसा था। अच्छी खासी तादाद के अंदर लोग मौजूद थे और फिर जलसा भी दिन की रोशनी के अंदर हुआ, तो उससे बड़ा वाज़िया हो जाता है कि लोग वाकई ही थे। लेकिन जाहिर है कोई बहुत बड़ा नंबर नहीं था, लेकिन अच्छा, जैसा एक अच्छा जैसा होना चाहिए वो वाला नंबर जो है वो मौजूद था। मैं जरा कुछ, एक तो उन्होंने ऐलान किया कि मैं मर्दान की तामीर और तरक्की के लिए 50 अरब रुपए की खती रकम का ऐलान करता हूँ। अच्छा, सबसे अहम चीज ये है, ये अली मोहम्मद खान साहब का इलाका है ना, मर्दान, तो वो कोई बहुत ज्यादा जो है वो मंजर आम पर नहीं आए, नजर जो है वो नहीं आए। देखा, पाकिस्तानियों, खैबर पख्तूनख्वा में जो अमन का मसला है वो मौजूदा रियासत की नाकाम पॉलिसियों का नतीजा है। खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान के 3 साल दौरे हुकूमत में अमन था, लेकिन रियासत ने एक बार फिर नाकाम पॉलिसी बनाई, जिसकी वजह से दोबारा यहाँ दहशतगर्दी शुरू हुई। एक बार फिर इन्होंने ऑपरेशन की नाकाम पॉलिसी नाफिज करने की कोशिश की, जिसमें मैंने भरपूर मुखालफत की और इमरान खान के मुज़ाकरात की पॉलिसी के साथ खड़ा रहा। यानी सुहेल अफरीदी साहब ने जरा अपनी सफाई देने की कोशिश की। पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद हमने सुख का सांस नहीं लिया। जब इमरान खान की हुकूमत गिराई गई तो हमारा जीडीपी 6% था। यानी उन्हें रजीम चेंज हुआ क्या नहीं हुआ, कितना मैशत को नुकसान हुआ, ये सारा उस पर उन्होंने बात की। इमरान खान और उनकी एहलिया बुशरा बीबी दोनों की आंख का मसला बना, दोनों को अस्पताल ले जाया गया, बगैर फैमिली को बताए उनका इलाज नहीं करवाया गया। ये किस लिए कर रहे हैं? ताकि इमरान खान को झुकाया जा सके। लेकिन वो मर्दे मुजाहिद डट कर खड़ा है। हाँ, उसकी जमात नहीं डट के खड़ी, वो डट के खड़ा है। मेरे पाकिस्तानियों, इमरान खान का अदालतों से भरोसा उठ चुका है, वो जेल में इस उम्मीद पर बैठा है कि मेरी कौम मुझे इंसाफ दिलाएगी। ठीक है, अगली बात, कुछ दिन, ये बात है कुछ दिन कबल मैंने इमरान खान को पैगाम भेजा कि मैं भी तैयार हूं, कौम भी तैयार है, आप हुक्म करें। यह है असल बात सुहेल अफरीदी जो बताना चाह रहे हैं। अगले दिन हम इस्लामाबाद होंगे
میرے لیڈر نے کہا ابھی میری کال کا انتظار کرو لیکن 10 دن کے اندر خیبر پختونخوا میں جلسہ کرو. آج دیکھو اتنی بڑی تعداد میں لوگ آئے, یہ سب عمران خان کی وجہ سے آئے, میری ذاتی کوئی حیثیت نہیں. انشاءاللہ عمران خان کے لیے ایک بار نہیں 1000 بار اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے. تو انہوں نے صفائی دی کہ یہ جو تحریک نہیں چل رہی, یہ جو ہم سڑکوں پر نہیں نکل رہے, خان نے روکا ہوا ہے, میں تو اپنی جان بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. میں نے تو خان کو پیغام بھی بھیجا تھا سلمان صفدر صاحب کے ذریعے کہ آپ کو کال دے دیں, آپ حکم کریں, ہم جان قربان کر دیں گے. بہرحال وہ جب جلسے سے خطاب کر رہے تھے, لوگوں کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ سہیل افریدی اشارہ کرو, تم بس کال دو, تم اشارہ کرو, آگے ہمارا تماشا دیکھو ہم کیا کرتے ہیں. لیکن بہرحال ظاہر ہے خان نے پھر نہیں, اس کے مطابق یہ لگ رہا ہے کہ خان نے فی الحال کال دینے کا اعلان نہیں کیا. جب تک عمران خان ان کی اہلیہ کا علاج ان کی فیملی کی موجودگی میں نہیں ہوتا, ان کی ذاتی ڈاکٹر کی نگرانی میں نہیں ہوتا, یہ احتجاج جاری رہے گا. اچھا کون سا احتجاج جاری رہے گا؟ بہرحال یہ بات اس بات کی سمجھ نہیں آئی. اگلا اسمبلی اجلاس اسمبلی میں نہیں گراؤنڈ میں ہوگا. 25 اپریل کو پی ٹی آئی کا یوم تاسیس, اس پر میں کشمیر جا رہا ہوں اور 1 مئی کو دوبارہ انشاءاللہ لاہور جا رہا ہوں. میرے پاکستانیوں, یہ جب مجھے جھکا نہیں سکے تو اب کوشش کرے کہ مجھے عوام کی نظر میں گرایا جائے, لیکن یہ اس میں بھی ناکام رہیں گے. پاکستانیوں یاد رکھنا, میری گردن تو کٹ سکتی ہے لیکن عمران خان سے غداری نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا یہ مجھے بدنام کر رہے ہیں, مجھے لفظ استعمال کر ڈسکریڈٹ, مجھے یہ ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں, تو یہ مجھے گرا نہیں سکے, مجھے خرید نہیں سکے, تو اس لیے آپ مجھے یہ بدنام کرنا چاہتے ہیں. سارے لوگ غصے میں ہیں نا, ہمیں لوگ ملتے ہیں, ہم عوام میں نکلتے ہیں, ہم لوگوں میں نکلتے ہیں, لوگ میں ملتے ہیں, تو وہ یہی شکوہ کرتے ہیں کہ فلانے سے بھی ناکامی ہوئی, سہیل افریدی ایکس وائی زی. اور ظاہر ہے پھر لوگ اور کیا کریں, لوگ ہر روز گرفتار ہوتے ہیں اور قربانیاں دیتے ہیں اور لیڈرشپ چھپ کے بیٹھ رہتی ہے. اچھا جی, ذرا آ جاتے ہیں مختصر. ایک مولانا فضل الرحمان نے ویسے آج خطاب کیا ہے اور انہوں نے بتایا, انہوں نے کہا اگرچہ مذاکرات ہو رہے ہیں, اگرچہ لاہور کے اندر خطاب کیا, اگرچہ ہم نے امریکہ اور ایران کو 47 سال بعد ٹیبل پر بٹھا دیا, لیکن انہوں نے کہا ایک بات ہے, حکومت یہ پھر بھی جعلی ہے, یعنی اس کا حکومت کے اصلی ہونے سے کوئی تعلق نہیں. انہوں نے کہا یہ حکومت پھر بھی فارم 47 کی ہے. اچھا, آج اچانک اعلان ہوا ٹرمپ کی جانب سے کہ بھائی پیر والے دن یعنی کل, اور اس سے پہلے 2 امریکی طیارے آج ہی نور خان ایئر بیس پر آئے ہیں, اور اس کے بعد چیزیں تھوڑی واضح ہونا شروع ہو گئی تھی, شاید اب امریکی اور ایرانی پاکستان آ رہے ہیں. اچھا, ٹرمپ نے اعلان کر دیا کہ ٹھیک ہے جے ڈی وینس نہیں جا رہے, باقی جا رہے ہیں, یعنی سٹیو ویٹکوف جا رہے ہیں یا جیرڈ کشنر جا رہے ہیں, لیکن جے ڈی نہیں جا رہے, کیونکہ 24 گھنٹوں کے اندر اندر جانا اور اتنی دیر میں جو خفیہ ایجنسی ہے امریکہ کی سیکرٹ سروس, وہ انتظامات نہیں دیکھ سکتی, لہذا وہ نہیں جا رہے, سیکیورٹی کا ایشو ہے. پھر رابطے شابطے ہوئے, ابھی بی بی سی کی یہ خبر ہے, بی بی سی یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جے ڈی وینس آ رہے ہیں. جے ڈی وینس ایران امریکہ مذاکرات کے لیے پاکستان نہیں جا رہے. ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ پہلا بیان تھا. مذاکرات کامیاب ہوئے تو امریکی اور ایرانی صدر معاہدے پر دستخط کریں گے. امریکہ ایران میں امن مذاکرات کا دوسرا دور منگل کو ہوگا, نیو یارک پوسٹ کہہ رہا ہے. پیر کو وہ آ جائیں گے, منگل کو ہوگا. امریکہ کہتا ہے ہم, اچھا اب بی بی سی کی میرے سامنے سٹوری ہے کہ ایران کے ساتھ مذاکرات کے لیے نائب صدر جے ڈی وینس بھی پاکستان جائیں گے. اور میرے سامنے اس وقت انٹرنیشنل میڈیا کی ایک اور خبر ہے, وائس پریزیڈنٹ وینس ٹو لیڈ یو ایس ڈیلیگیشن فار اسلام آباد ٹاکس. تو اے ایف پی جو نیوز ایجنسی ہے اس نے تصدیق کر دیا, حالانکہ ٹرمپ نے کہا تھا وہ نہیں جا رہے. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ جے ڈی وینس جائیں گے, کیونکہ ایرانی ظاہر ہے, باقیوں پر تو وہ سٹیو ویٹکوف پر یا جیرڈ کشنر پر وہ کہتے ہیں یہ تو اسرائیلیوں کے نمائندے ہیں, ان پر وہ اعتماد نہیں کرتے. جبکہ سی این این کی خبر ہے کہ ایرانی مذاکراتی ٹیم منگل کو پاکستان پہنچے گی, جبکہ ایران نے ابھی تک اسٹیٹ آف ہرموز کو بند رکھا ہوا ہے. آج بھی خبر آئی ہے ایرانی بحری افواج نے ابرائے ہرمز میں 2 آئل ٹینکر کو واپس جانے پر مجبور کر دیا ہے, تو ابھی بھی بند ہے. آج ٹرمپ نے بھی کہا کہ ایران وائلیشن کر رہا ہے اور ہم ان کو سخت جواب بھی دے سکتے ہیں, لیکن ہم ٹیبل پر جو ہے وہ بیٹھیں گے اور مذاکرات کریں گے. ریڈ زون بند ہو چکا ہے اور اسلام آباد میں تقریباً کرفیو کا سما ہے. سارے اہم روڈ جو ہیں وہ بند کر دیے گئے. ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.